मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन कराम, आज हम आपको ऐसे मुस्लिम हुक्मरान के मुतल्लिक बताएंगे जिनकी हज की तैयारी को लगभग 1 साल से ज्यादा का अरसा लगा। सोने की तारों से मुरस्सा शाही खेमे बनाए गए, अहले खाना के लिए सफरी महल बनाया गया जिसके हमरा 60,000 अफराद थे जिन्होंने 4-4 पाउंड सोना उठा रखा था। ये हुक्मरान कौन था, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल दास्तान टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सुर्ख बटन को दबाकर बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जिस तरह खेलों की दुनिया में हर कुछ अरसा बाद खिलाड़ियों की कारकर्दगी की रैंकिंग मुतल्लिका अदारों की जानिब से जारी होती रहती है, इसी तरह दौलत की दुनिया में भी मुख्तलिफ तंजीमों की तरफ से दुनिया भर के दौलतमंदों के असासों की दर्जा बंदी जारी होती रहती है। कुछ अरसा पहले एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के मौजूदा 10 अमीर तरीन लोगों की दर्जा बंदी की एक फहरिस्त जारी की थी, जिसके मुताबिक टेस्ला कंपनी के मालिक एलन मस्क $197 बिलियन के असासों के साथ दुनिया के अमीर तरीन शख्स करार पाए हैं, जबकि अमेज़न के मालिक जेफ बेज़ोस $182 बिलियन के साथ दूसरे नंबर पर हैं और माइक्रोसॉफ्ट के मालिक बिल गेट्स $132 बिलियन के साथ दुनिया के तीसरे नंबर पर हैं। तारीख का मुतालिया करने पर ऐसे लोगों का पता भी मिलता है जो दौरे जदीद के अरबपतियों से कई ज्यादा असासाजात के मालिक रहे हैं। मिसाल के तौर पर लीबिया के अनजहानी सदर मुअम्मर गद्दाफी के इक़्तिदार के खात्मे के बाद इनके असासे आलमी तौर पर मंजमद कर दिए गए थे, जिनकी मालियत $200 बिलियन बनती है। इसी तरह रोमन सल्तनत के मार्कस लिसिनियस क्रासिस के असासों की मालियत आज के असाब के मुताबिक $201 बिलियन बनती है। लेकिन आपको ये सुनकर हैरत होगी कि मौजूदा दौर के अरबपतियों के मुकाबले में तारीख में एक ऐसे मुस्लिम हुक्मरान का नाम भी मिलता है जिसकी दौलत का अंदाजा मौजूदा और साबका अदवार के अशखास से कई गुना ज्यादा बताया जाता है। तारीख के इस अमीर तरीन शख्स का असल नाम मूसा कीटा था, लेकिन तख्त नशीनी के बाद ये मनसा मूसा कहलाया। मनसा मुकामी ज़बान में बादशाह को कहते थे। ये सन 1312 से लेकर 1337 तक सल्तनत माली का हुक्मरान था। मनसा मूसा तारीख का अमीर तरीन शख्स माना जाता है। इसने माली सल्तनत पर जिस जमाने में हुकूमत की, इस वक्त सल्तनत माली मादनियात के खजानों जिनमें ग्रेनाइट, यूरेनियम, फास्फोरस, चूना, नमक और सोने से माला माल थी। बिलखसूस सोने के ज़खायर कसीर तादाद में पाए जाते थे। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि 14वीं सदी के अवाइल में सल्तनत माली दुनिया में सोने की कुल तरसील की निस्फ की मालिक थी। यही वो वक्त था जब पूरी दुनिया में सोने की मांग अरूज पर थी। यहां इस अमर का तज़किरा जरूरी है कि बकौल BBC मनसा मूसा की सल्तनत की हद किसी को मालूम नहीं थी। इसका अंदाजा यहां से लगाएं कि आज के मॉरिटानिया, सेनेगल, गमीबिया, गनी, बुर्किना फासो, माली, नाइजर, चाड और नाइजीरिया वगैरह के इलाके इस जमाने में मनसा मूसा की सल्तनत का हिस्सा हुआ करते थे। इस जमाने में टम्बकटू माली का सबसे बड़ा इलाका था जो सल्तनत के शुमाल में वाक़या था और दुनिया के सबसे बड़े सहरा सहारा के जनूब मगरब में वाक़या था। टम्बकटू की वजह शोहरत ज़माने कदीम में अफ्रीका से होने वाली सोने की सारी तजारत थी और यही शहर सोने की तजारत का मरकज था। मनसा मूसा एक दरवेश सिर्फ नेक और सखी हुक्मरान की शोहरत रखता था।
اس کے عدل و انصاف کے متعدد قصے تاریخ میں درج ہیں۔ منسا موسیٰ کے حکومت کا مشہور ترین واقعہ سن 1324 میں اس کا منفرد سفر حج تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ منسا موسیٰ کی حج کی تیاری کو لگ بھگ 1 سال سے زیادہ کا عرصہ لگا۔ سونے کی تاروں سے مرصع شاہی خیمے بنائے گئے، اہل خانہ کے لیے سفری محل بنایا گیا تھا۔ موسیٰ کے ذہین ترین درباریوں نے ہزاروں خیموں پر مشتمل ایک بے مثال چلتا پھرتا شہر بنا ڈالا۔ منسا موسیٰ کو سب سے زیادہ شہرت اس سفر حج کی وجہ سے ملی۔ یہ سفر اس قدر پرشکوہ تھا کہ اس کی وجہ سے منسا موسیٰ کی شہرت نہ صرف اسلامی دنیا کے ایک بڑے حصے میں پھیل گئی بلکہ تاجروں کے ذریعے یورپ تک اس کے نام کے چرچے ہونے لگے اور لوگ اس کے قافلے کو دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ لوگوں نے دیکھا کہ منسا موسیٰ کے قافلے کے ہمراہ 60,000 افراد تھے، جن میں سے 12,000 اس کے غلام اور پیروکار تھے، جنہوں نے 4-4 پاؤنڈ سونا اٹھا رکھا تھا۔ بقول ابن خلدون، منسا موسیٰ کے قافلے میں اتنے زیادہ لوگ تھے کہ ان کا شمار مشکل تھا۔ منسا موسیٰ جس گھوڑے پر سوار تھا، اس کے لیے سونے کی خصوصی لگامیں تیار کی گئی تھی۔ اسی طرح منسا موسیٰ کے آگے 500 افراد کا دستہ تھا، جنہوں نے خوبصورت ریشمی لباس زیب تن کیا ہوا تھا، اور ہر ایک کے ہاتھ میں سونے کی ایک ایک چھڑی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس قافلے میں 80 اونٹوں کا ایک کارواں بھی تھا، جس کے ہر ایک اونٹ پر 136 کلو سونا لدا ہوا تھا۔ دراصل اس وسیع سلطنت میں سلطنت مالی دنیا کے آدھے سونے کی مالک تھی، اور ان سب کا مالک منسا موسیٰ تھا۔ ایک اندازے کے مطابق منسا موسیٰ نے 125 ٹن سونا راہ خدا میں خرچ کیا تھا۔ اس سفر کے دوران یہ جہاں سے گزرتا غربا کی مدد کرتا، ہر ایک جمعہ کو وہاں ایک مسجد تعمیر کرواتا اور وہاں کے حاکم اور تاجروں کو ملتا اور انہیں سونے سے مالا مال کر دیتا۔ کہتے ہیں کہ قاہرہ اور مدینہ کے لوگوں نے اتنا سونا شاید خواب میں بھی نہ دیکھا ہوگا جتنا منسا موسیٰ اپنے ساتھ سفر میں لایا تھا۔ منسا موسیٰ اس سفر کے دوران مختلف ریاستوں کے بادشاہوں سے بھی ملتا ہوا جاتا۔ مصر کے مملوک سلطان اور النصر محمد سے اس کی ملاقات تاریخ کے اوراق میں آج بھی زندہ ہے۔ ابن خلدون کہتا ہے، النصر محمد جیسا بادشاہ منسا موسیٰ کے جاہ جلال اور دولت کو دیکھ کر ششدر رہ گیا۔ اس سفر کے دوران اس نے کثرت سے سونا خرچ کیا کہ مصر میں سونے کی قیمتیں کئی برسوں تک گری رہیں۔ اس زمانے میں غالباً مغربی افریقہ کے اس علاقے میں سونے کی کثیر تعداد پائی جاتی تھی۔ منسا موسیٰ اس قدر فراخ دل، سخی اور شاہ خرچ تھا کہ جب مصر سے گزرا تو کہتے ہیں کہ اس نے غریبوں کو اتنے عطیات دیے کہ علاقے میں افراط زر کی کافیت ہو گئی۔ منسا موسیٰ حج سے جب واپس آ رہا تھا تو دربار میں سوال اٹھایا گیا کہ میں ان علاقوں کی معیشت کیسے بہتر کر سکتا ہوں، کیونکہ میرا ارادہ تو نادار لوگوں کی مدد کرنا تھا، جبکہ میرے علم کے مطابق ان علاقوں کے لوگ معاشی عدم استحکام کا شکار ہو گئے ہیں۔ چنانچہ باہم مشورے سے اس نے اعلان کیا کہ جو لوگ اسے سونا واپس کرنا چاہیں وہ اسے دگنا قیمت ادا کرنے کو تیار ہے۔ لوگوں نے اس ناقابل یقین پیشکش سے خوب فائدہ اٹھایا اور خیرات اور امداد میں دیا گیا سونا دوبارہ اس کے پاس واپس آ گیا، اور لوگوں کی معاشی حالت بھی بہتری کی جانب جانا شروع ہو گئی۔ منسا موسیٰ کے اس سفر کی وجہ سے اس کی دولت اور فیاضی کے چرچے چارسو پھیل گئے۔ چنانچہ یورپ سے لوگ اس کے پاس صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا واقعی ہی اس کے پاس اتنی کثیر دولت ہے جس کے چرچے چارسو ہیں، جوک در جوک آنے لگے۔ جب منسا موسیٰ کے مال و دولت کی تصدیق ہو گئی تو اس کا نام کیٹالان ایلس میں شامل کر لیا گیا۔
मारूफ मनी मैगजीन में यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन के हिस्ट्री के प्रोफेसर रॉबर्ट एम वायर के बकौल ये तारीख के इस अमीर तरीन शख्स की बात है जिसकी दौलत का अंदाजा लगाना मुमकिन ही ना हो, तो फिर ये समझ लेने के अलावा और कोई सूरत बाकी नहीं रह जाती कि वो बहुत ज्यादा अमीर है। अगरचा मनसा मूसा की दौलत का आज के दौर में तखमीना लगाना मुश्किल है, ताहम फिर भी एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इसकी दौलत आज के 480 बिलियन डॉलर से भी शायद ज्यादा थी। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ आज की हमारी ये इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। हमारे चैनल दास्तान टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। शुक्रिया।